हेलो गाइस, एक बार फिर स्वागत है भाइयों का चैनल रिएक्शन बाबा में। आज हम बहुत दिनों के बाद मुफ्ती सलमान अजहरी साहब की वीडियोस बना रहे हैं, क्योंकि आप लोगों के कमेंट आ रहे हैं बहुत सारे कि भाई मुफ्ती साहब की वीडियो लेके आओ। तो एक वीडियो मुझे मिला है, बड़ा ही खूबसूरत ये वीडियो है, और ये सवाल जो है हमेशा मेरे जहन में रहता है और होपफुली आप लोगों के भी जहन में रहता होगा। जो गंदे लोग होते हैं, मतलब जो दुराचार कर रहे होते हैं, हराम का पैसा खा रहे होते हैं, लोगों को मार रहे हैं, पीट रहे हैं, मतलब बहुत सारे उनके जुर्म हैं, लेकिन फिर भी हम लोग देखते हैं उनको, उनके बड़े मजे आ रहे हैं, लग्जरी कारों में घूम रहे हैं, बढ़िया घर है। तो हम लोग सोचते हैं ऊपर वाला यानी कि अल्लाह, भगवान, जो भी जिस रूप में जिसको देखता है, कि इनका कोई बुरा क्यों नहीं कर रहा। तो भाई ये उसी से रिलेटेड ये वीडियो है, अय्यास और बुरे लोग इतने अमीर क्यों होते हैं, सच जान लो। और होपफुली आप लोगों को वीडियो अच्छी लगेगी तो प्लीज इस वीडियो को लाइक और करें। आप चाहते हैं आपको ऐसे रिएक्शन भी मिलते रहे तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब गाइस। करें। आज के रिएक्शन हम स्टार्ट कर लेते हैं बिना किसी देरी के। लेट्स प्ले। को मिलता है। कभी कभार हम नजर दौड़ा करके देखते हैं कि इन लोगों का विजन क्या है। हमारे माहौल में हम पले हुए हैं तो ऐसा लगता है कि जवान होता है बच्चा तो कुछ कमाने की सोचता है, फ्यूचर बनाना है, घर बसाना है, कोई जॉब लग जाए, कोई बिजनेस लग जाए। लेकिन इन नंगे लोगों को देखकर ये महसूस होने लगता है कि इनका विजन क्या है, ये किस चीज में कमाना चाहते हैं। नाच, भंगड़ा, यही तमाम चीजें। तो बाद में समझ में आया कि सबसे ज्यादा तो वही लोग कमाते हैं। सही बात है। वजह क्या है? अय्याश लोगों की आमदनी बहुत ज्यादा है, जिस्म बेचने वालों की आमदनी बहुत ज्यादा है। सही बात। मेहनत कश, जफाकश लोग जो दिन भर मेहनत करते हैं उनकी आमदनी कलील है। एक एतबार से देखा जाए तो गुजर बसर करने वाली, और उनके पास रातों में भी दिन में भी बेतहाशा माल की बरसात हो रही है। फिर पता ये चला कि इनका बिजनेस, इनका कारोबार जो चलता है उसकी वजह क्या है कि ये पूरी दुनिया तमाशा देखने में सबसे ज्यादा आदी है और इसको एंटरटेनमेंट चाहिए। वही कुरान में अल्लाह फरमाता है, बल युरीदुल इंसानु लियफजुर अमामा। इंसान ये चाहता है कि उसके सामने बेहयाई हो, वो देखना चाहता है। अच्छे लोग, अगर 4 लोग यहां खड़े हो जाएं मस्जिद के बाहर, इमाम साहब हो, कोई मुबल्लिग साहब हो, खड़े होकर के कहने लगे आ जाओ थोड़ी देर 5 मिनट आप कुछ अच्छी बातें सुन करके चले जाएं, कान नहीं धरेंगे। पता नहीं कितने सारे काम तो याद आ जाएं किसी घर लड़की को के। नचा दो, इकट्ठी हो जाएगी भीड़। लेकिन अगर किसी का झगड़ा हो रहा हो, किसी की बाइक से टक्कर लग गई हो, आपको बिना दावत किए हुए वहां भीड़ जमा आती है, सही। कोई बुलाया नहीं है, जबरदस्ती खड़े हो जाते हो। तमाशा देखना है कि दोनों के बीच में होता क्या है। जहां कहीं बेहयाई हो रही हो वहां पे भी भीड़ हो जाएगी। नंगे लोगों पर नजर जल्दी उठेगी, सीधे लोगों की तरफ लोग नजर भी नहीं रखते हैं, वो अपने गर्दन झुकाकर निकल जाते हैं। तो पता यह चलता है कि इंसान की फितरत में आई चीज है। बेहयाई देखना चाहते हो, इसलिए दुनिया का बिजनेस बढ़ा हुआ है, वह अय्याशी दिखाना चाहते हैं। आज आपको पता है, खेलों के मैदान में दुनिया की सबसे बड़ी कमाई, फिल्मों के मैदान में सबसे बड़ी कमाई, वो कौन सी चीज है जो दुनिया को तरक्की देने वाले काम कर रहे हो? कोई फिल्म बनाने वाले, नाच गाने वाले, वो स्टार हैं, सेलिब्रिटी हैं। वजह क्या है? वो क्या काम ऐसा कर रहे हैं जिससे बहुत बड़ी तरक्की हो रही हो, इंफ्रास्ट्रक्चर ठीक हो रहा हो, कुछ हो रहा है? कोई तो ऐसी चीज नहीं है। वह एंटरटेनमेंट बोल करके कर रहे हैं। क्या आपको मजा देने के लिए हम ये कर रहे हैं? गाने वाली हो, गाने वाला हो, नाचने वाली हो, नाचने वाला हो, वो बोल करके कर रहे हैं कि आपको थोड़ी देर के लिए मजा देने के लिए हम कर रहे हैं। तो दुनिया को ये मजा देने के लिए वो सारे काम किए जा रहे हैं, उनकी कमाई बेहिसाब। खेलने वाले ये दिन भर दौड़ रहे हैं बेचारे, धूप में, मैदानों में, एक फुटबॉल पे पता नहीं कितने किक मार रहे होते हैं, इधर से उधर, उधर से इधर, 1.5 घंटे नाचते रहते हैं, खेलते रहते हैं। पूरी दुनिया इस पर जमा है। आपको पता है, क्रिकेट के मैदानों में बेहिसाब कमाई। मैं यही सोचता रहा कि ये सारे लहू और लाइब से
اتنا بڑا بزنس جس میں بڑے بڑے لوگ شامل ہیں, بڑے بڑے پیسے لگے ہوئے ہیں اور پیسے نکال رہے ہیں, یہ سب کا بزنس بناتا کون ہے؟ وہی انسان کی فطرت جو بے حیائی دیکھنا چاہتی ہے. بل یرید الانسان لیفجر امامہ, انسان یہ چاہتا ہے کہ اس کے سامنے بے حیائی ہو, تماشے ہوں. اور میرے عزیزو, یہی وہ نقطہ ہے جہاں پر میرے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے روک لگائی تھی. یہی وہ چیز ہے. اس گندگی کو جس وقت انسان اپنے اندر سے نکال پھینکے گا, ارے مدینے میں بات یاد آتی ہے. مولانا جلال الدین رومی لکھتے ہیں, ایک بانسری بجانے والا تھا اور اتنی سریلی بانسری بجاتا تھا کہ لوگ مدہوش ہو جاتے تھے, سنتے تھے. آج بھی لوگ گانے باجے کے پیچھے جو پاگل ہوتے ہیں یا کسی کے گلے آواز کی خوبیوں کو دیکھ کر کے مدہوش ہوتے ہیں, سن کر کے مدہوش ہوتے ہیں. مدینے کا ایک ایسا گویا, اور عمر اس کی ہو گئی تھی 70 کے اوپر, 80 کے قریب پہنچ رہا ہے, لیکن بڑھاپے میں اب سانس لمبی نہیں ٹھہرتی تو سر بدل جاتے تھے. اب یہ حالات بھی تھے, لیکن اس کے ساتھ ہی مدینے کا یہ وہ دور ہے جو دور فاروقی کہلاتا تھا. اب کہاں سے گانے باجے وغیرہ ساری چیزیں, وہ کہیں گلی میں کھڑے ہو کر کے بجائے, کوئی سننے والا ہی نہیں, کوئی قریب آنے والا ہی نہیں, تو کمائی کہاں سے ہو؟ جب بے حیائی دیکھنے کے لیے کوئی آتا ہی نہ ہو تو اسے اپنا دھندا چھوڑنا پڑے گا. بے حیائی دیکھنے والا ہی نہ ہو, انٹرٹینمنٹ کا کوئی آدمی ہے ہی نہیں, تو اس کو تو اپنا دھندا بزنس بدلنا پڑ جائے. مثال کے طور پر ہوٹل کھول کر کے رکھا ہے آپ نے, کوئی آتا ہی نہیں کھانے کے لیے, تو کیا اس کو زبردستی چلایا جائے گا؟ نہیں. جب گراہک نہ ہو تو آدمی کو بدلنا پڑتا ہے. دنیا انٹرٹینمنٹ کے میدان میں بہت ترقی کے ساتھ آگے بڑھ رہی ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ بے حیائی دیکھنے والوں کی تعداد بھی بڑھ رہی ہے. بے حیائی یہ زیادہ دیکھنا چاہتے ہیں. اور آپ کو پتا ہے انٹرنیٹ کی دنیا میں سب سے زیادہ پورن سائٹس کمائی کرتی ہیں, لاکھوں کروڑوں میں نہیں, وہ اربوں ڈالر میں کمائی کرتی ہیں. اور انٹرنیٹ کا جو یوز کرنے والے, کنزیوم کرنے والے لوگ ہیں, اس میں سے اگر سارا ڈیٹا نکالا جائے کہ کتنا زیادہ کون سی چیزیں یوز ہوتی ہیں, تو 70% بے حیائی دیکھنے میں خرچ ہوتا ہے. بلکہ اس سے بھی زیادہ کا ڈیٹا ہے. یہ بات تو بالکل مفتی سلمان ندری صاحب نے ایک نمبر کی بولی ہے. آج کل لوگ جس طریقے سے مشغول ہو رہے ہیں اس انٹرٹینمنٹ میں, دھرم کی, دین کی کوئی باتیں نہیں ہو پا رہی ہیں ان سے. انہوں نے اس کا صرف ایک ہی سولیوشن دیا ہے کہ اس سے کیسے بچا جا سکتا ہے. جیسے ہوٹل والا ایگزامپل دیا کہ ہوٹل پہ کوئی کھانا کھانے نہیں جائے گا تو آخر میں بند ہو جائے گا. تو ٹھیک ویسے ہی ہے, انٹرٹینمنٹ کی دنیا کو زیادہ ہم لوگ انٹرٹین نہ کرتے ہوئے اس کو اگر ہم اپنی لائف سے اوائڈ کریں تو وہ ایک نہ ایک دن بند ہو جائے گا. آپ لوگوں کے کیا بچار ہیں, آپ لوگ ضرور کمنٹ کر کے بتانا. بہت چھوٹا سا ویڈیو تھا, بہت ہی زیادہ پاورفل تھا. ہوپ فلی آپ لوگوں کو اچھا لگا ہوگا, سمجھ میں آئے گا, تو آپ لوگ اپنے وچار کمنٹ میں کر سکتے ہیں. ویڈیو اچھی لگی ہے پلیز اس ویڈیو کو لائک کریں, اور آپ چاہتے ہیں آپ کو ایسے ریئیکشن بھی ملتے رہیں تو پلیز چینل کو سبسکرائب کریں. آج کے ریئیکشن میں بس اتنا ہی, ملیں گے نیکسٹ اور کسی ریئیکشن میں. تب تک کے لیے تھینک یو سو مچ فار واچنگ. بائے بائے گائز, سی یو گائز, ٹیک کیئر گائز.